अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, मैं बानी खान और आप लोग देख रहे हैं नारायण डेली अपडेट से। प्यारे व्यूवर्स, जुम्मतुल मुबारक का दिन बहुत बहुत मुबारक हो। 26 सितंबर 2025 बराह रास्त नारायण से आप लोग इंशाअल्लाह अज़ीज़ अपडेट हासिल करेंगे। सबसे पहले मैं एक बात करूं, देखें सारे लोगों ने ये बात कही है, अपने अपने चैनल पे बोली है, मैंने अभी तक नहीं किसी का दिल आज़ारी ना हो। पिछले दिनों की बात है, यहाँ पे एक टूर ऑपरेटर, एक लड़की है आयना टूर के नाम से, ठीक है, वो यहाँ पे आई, यहाँ पे बाज़ार में घूमते भी बड़े बेहुदा सा लिबास पहन के आगे पीछे घूमना, इस तरह का सिस्टम सारे लोग आसपास से देखें तो वो देखने में ही वो इम्प्रेशन बंदे को ऐसा पड़ता है कि यार मैंने इस लड़की के साथ ज़रूर मैंने टूर करना है, ठीक है। अभी चंद दिन पहले वो किसी जगह पे जाके वीडियोस बनाते हैं, साथ दो लड़के हैं, वो कह रहे हैं कि भाई जुमे के दिन या पता नहीं जुमरात के दिन हमारा एक टूर होगा, पार्टी होगी और ये होगा वो होगा। इशारों से वो लोगों को समझा रहे हैं कि डिस्काउंट होगा, खुसूसी लड़कियों के लिए डिस्काउंट होगा, एक ऐसी पार्टी करने जा रहे हैं। तो वो बात मुझे बहुत बुरी लगी। मैंने अपने दोस्तों से नीचे डिस्कस भी की, फिर मैंने उनके पोस्टर के पीछे से तस्वीर भी निकाल के अपने पास रख दी। मैंने कहा इस पर वीडियो बना दूँगा। जुनैर कम्बो भाई यार माशाल्लाह बड़े ज़बरदस्त और बड़े अच्छे इंसान। मैं इस बात पे खुश हूँ, मैंने ये सोची है कि मैं इस पे वीडियो बनाऊंगा, लेकिन मैं ये सोचता ही रहा हूँ। जुनैर भाई ने वीडियो बनाई, बाकी और भी टिकटॉकरों ने और यूट्यूबर्स हजरात ने वीडियो बनाई कि ये नारायण है, ठीक है। छोटी सी मैं बात कहूँ, मैं किसी पे तनकीद नहीं कर रहा हूँ। मौलाना तारिक जमील साहब हमारे बहुत बड़े आलिम हैं, ठीक है, हम भी तबलीगी जमात वाले हैं, वो भी तबलीगी जमात वाले लोग हैं, देवबंद वाले। तो उन्होंने पिछले दिनों कहा था मांडरी में एक सैलाब आया और वहाँ पे बेहुदा लिबास पहन के या पता नहीं फहाशी के अड्डे वहाँ पे खुले हुए हैं, इस तरह की बात की थी तारिक जमील साहब उन्होंने, ठीक है। तो इस वजह से वो बात भी हमारे जहन में थी और जुनैर भाई ने भी कहा खुसूसी रिक्वेस्ट है DPO मनसरा और जितने भी टूरिज़म वाले हैं इनको, उन्होंने जुनैर भाई ने रिक्वेस्ट की कि भाई ये फाशी के अड्डे यहाँ पे न खोलें। उनके इशारे से ही पता लग रहा था ये कुछ यहाँ पे करेंगे, ठीक है, करेंगे, वो बदनाम सारा नारायण होगा। तो अभी हमारे जो मरकज़ी जामा मस्जिद है हज़रत मौलाना यासर साहब, उन्होंने भी इस पे बात की। DPO साहब ने फ़ौरन एक्शन लिया। NOC कहते हैं वो, जो कहते हैं वो उन्हें नहीं दिया। मैंने ये सुने आज मस्जिद में कह रहे थे। दूसरी बात, मेरा एक पैगाम है, एक सोशल वर्कर होने पे मेरी बात पता नहीं कोई सुनता है या नहीं सुनता। कल मैंने अल्लाह के आगे जवाब देने कि जो बंदा जो जिस फील्ड में है उससे उस फील्ड के बारे में पूछा जाएगा। तो मेरा ये पैगाम है, मेरी ये रिक्वेस्ट है तमाम आला हुकाम से कि आपने पारस पे चेक पोस्ट लगाई है, मानसरा पे एक चेक पोस्ट लगा के हर लड़का लड़की से शनाख्ती कार्ड चेक करके, उनका निकाहनामा चेक करके, उनका सारा सिस्टम चेक करके, जो रियल कपल हैं उनको भेज दें, जो रियल नहीं है उनको मैं कह रहा हूँ 3-4 उनको थप्पड़ लगा के उधर से ही वापस भेज दें, ठीक है। सीज़न में मेरा ये वीडियो प्लीज़ अगर फैमिली के दौरान आप अगर हैं, बड़ी LED पे लगाया हुआ है तो आवाज़ कम कर दें, कहीं पे जज्बाती हो के मुँह से ऐसे अल्फाज ना निकल जाए कि मेरी वजह से आप लोगों को शर्मिंदगी का सामने फैमिली के साथ करना पड़े। प्यारे व्यूवर्स, मैंने ये भी देखा है कि यहाँ पे हमारे होटल में भी लोग आके 3-3 लड़के हों और एक वो लड़की लेके आके एक कह रहे हैं कि ये मेरी बहन है, दूसरा कह रहे हैं कि ये इसकी वाइफ है। इस तरह के कमरे आते हैं, लेकिन हमें इजाज़त नहीं है बिल्कुल। बट साहब उन्होंने कहा कि भाई जो बंदे आपको लगें कि ये 2 नंबर हैं उनको गेट के अंदर आने नहीं देना है। रिज़्क़ अल्लाह के हाथ में, हम अपने हक हलाल की मेहनत मजदूरी करते हैं, 2 या 4 हज़ार रुपये के पीछे हम अपने पूरी तनख्वाह या पूरे पैसों के अंदर, बिज़नेस के अंदर, सीज़न के अंदर हम अपने बच्चों को, बट साहब उन्होंने कहा कि हम स्टाफ को, बच्चों को, घर वालों को हम हराम की कमाई नहीं देना चाहते हैं। तो लिहाजा वो बंदा ज़िम्मेदार है। कहा है कि भाई जो बंदा को पता चले कि भाई ये कपल रियल नहीं है उनको आपने होटल से बाहर निकालने, एंट्री नहीं करनी। और अल्लाह की कसम से मैं कह रहा हूँ, इस्लामाबाद में भी बट साहब के यहाँ पे भी जो 2 नंबर कपल अगर हो, किसी मैनेजर ने, किसी वेटर ने वो रूम अगर लगाया है, पकड़ा गया तो वो वेटर की तो खैर नहीं है, उस मैनेजर की खैर नहीं है। अंजुम महमूद बट साहब हमारे जो हैं उनका खुला ये आर्डर है कि भाई हमारा होटल इस्लामाबाद में भी 7-8-9 ब्रांच है, यहाँ पे भी कि भाई 2 नंबर जो कपल हैं उनको किसी वेटर, मैनेजर या किसी के रेफरेंस से होटल के अंदर आने दिया तो उस जिस बंदे ने आने दिया उसी टाइम पे वो नौकरी से फारग है। तो मेरा तमाम होटल्स वालों से, अक्सर आधा नारायण मुझे सुनता है, देखता है, और पुलिस वाले भी मुझे देखते हैं, थाना नारायण वाले भी देखते हैं। तो उनसे मेरा ये रिक्वेस्ट है, पैगाम है कि नेक्स्ट सीज़न जो है हम बिस्मिल्लाह पढ़ के एक बड़ा बोर्ड लगा के और हम एक मशहूरी कर ये कहें कि ये नारायण का खान एक दीनदार लोगों का ये गाँव है,
ٹھیک ہے، گاؤں تھا ابھی شہر بنا ہے، اسے ہم لوگ ایک برباد نہ کریں۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے یہاں پہ سیلاب بھی اس طرح کوئی ریلا نہیں آیا، اللہ کے قدرتی آفتوں سے یہ محفوظ رہے۔ مری میں نے سنا ہے جگہ جگہ پہ جائیں وہاں پہ عورتیں کھڑی ہوتی ہیں، اور میں نے پہلے کہا کہ بھائی جان میری وجہ سے فیملی کے سامنے ویڈیو آپ نہ دیکھیں، ٹھیک ہے، بے عزت نہ ہو جائیں۔ تو مری میں جگہ جگہ پہ اس طرح کھڑے ہوتے ہیں، پنڈی میں کھڑے ہوتے ہیں، پتن اسلام آباد میں، نران میں الحمدللہ چند دنوں کے لیے یہاں پہ بھیک مانگنے والے خواجہ اسرا یہاں پہ آئے ہوئے تھے، تو یہاں پولیس والوں نے اور مسجد کی کمیٹی والوں نے مل کے انہیں یہاں سے بھگا دیا ہے۔ تو میرا یہ پیغام ہے، ویڈیو کو شیئر کریں کہ بھائی 2 نمبر کام نران میں نہ ہو کہ کسی کی وجہ سے پورے نران کو قدرتی آفت کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ پنجاب میں بیٹھ کے مولانا صاحب وہ کہہ رہے تھے کہ مہانڈری میں سیلاب آیا، طوفان مچا، اور وہ ایک فحاشی کا اڈا وہاں پہ کھلا ہوا تھا۔ تو آپ لوگوں کی وجہ سے، آپ لوگوں کی یہ بے دین حرکتوں کی وجہ سے نران والے ہم لوگ اور پاکستان والے بدنام نہ ہو۔ خدا کے لیے یہ پیغام میرا آپ تمام لوگوں تک پہنچا دیں۔ اللہ حافظ۔ حالیہ ایک ویڈیو آئی تھی ضلع مانسہرہ میں اور خاص طور پہ ناران کے اندر کچھ بچے اور بچیوں کی جو ایسی نازیبا سی ویڈیو تھی، اس پر انہوں نے فوری ایکشن کیا اور ان کو بین کیا اور کوئی NOC نہیں دی۔ میں ان کا تہ دل سے مشکور ہوں۔ علاقے بھر میں پورے ضلع میں ان کی بہت زیادہ خدمات ہیں۔ اللہ تعالیٰ شفیع اللہ گنڈوکر صاحب کی زندگی میں برکتیں دے اور انہیں اور زیادہ بہترین کام کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اس موقع پر میں اپنے دوست زنیر کمبو صاحب جو علاقے کو، ناران کو اور نادرن ایریا کو پروموٹ کرنے میں وہ بھی صف اول میں اور بڑی محنت کر رہے ہیں، انہوں نے ہی اس ویڈیو کے بارے میں سب سے پہلے آگاہ کیا اور ماشاءاللہ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں اور بڑا بہترین کام کر رہے ہیں زنیر کمبو صاحب۔ میں ان کو بھی سلام پیش کرتا ہوں، ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اسی طریقے سے ہمارے نوجوان یہاں دکاندار ہیں، ان نوجوانوں کو، ایسے نوجوان بچے ہیں جو بالغ بھی نہیں ہیں، انہیں سگریٹ فروخت کرتے ہیں، میں ان تمام دکانداروں سے کہتا ہوں خدا بچوں کے ہاتھوں میں سگریٹ نہ دے، چاہے کوئی باپ بھی بھیجے خریدنے کے لیے سگریٹ معصوم بچوں کو اور نوجوانوں کو مت دے۔ ہمارا یہاں ہزاروں کا مجمع ہوتا ہے، آپ کے گھروں تک بات جائے۔ خبردار ان معصوم بچوں کو اس فتنے اور اس نشے کی طرف ابھی سے لگائیں۔ اس کے ہاتھ میں سگریٹ ہوگا، وہ گھر لے کے جائے گا، اور گھر کے اندر بھی اگر کوئی نشہ کرتا ہے تو خدا سگریٹ پیتا ہے، وہ گھر میں نہ پیے، گھر سے باہر جا کے پیے، اور اس گند کو چھوڑ دے۔ اور اس طرح نشے کی اور جتنی بھی چیزیں ہیں ان سب کو چھوڑ دو۔ یہ زندگی اللہ کی امانت ہے، اس کا پاس اور خیال رکھنا ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ بے شک۔ اس کے ساتھ ساتھ میں چیف آف ہزارہ جناب الحاج غلام حسن صاحب کا بھی تہ دل سے مشکور ہوں کہ جنہوں نے پورا علاقہ ماشاءاللہ ہر جگہ پر، ہر مسئلے پہ وہ ہمیشہ پیش رہتے ہیں۔ پانی کا مسئلہ ہو، پائپوں کا مسئلہ ہو تو حاجی صاحب، صحت کا مسئلہ ہو تو حاجی صاحب، روزگار کا مسئلہ ہو تو حاجی صاحب ماشاءاللہ پیش رہتے ہیں۔ اسی طریقے سے ویلفیئر کے کام ہو تو حاجی صاحب پیش رہتے ہیں۔ مساجد کی تعمیر ہو، دینی مراکز کی تعمیر ہو تو حاجی صاحب پیش ہوتے ہیں۔ میں چیف آف ہزارہ جناب حاجی غلام حسن صاحب کا تہ دل سے مشکور ہوں۔ اس سال انہوں نے ماشاءاللہ اپنی ایمبولینس سروس ناران کو دی، جہاں مشکل ترین ایام تھے اور ہماری ایمبولینس سروس یہاں موجود تھی اور سینکڑوں مریضوں کو لے کے گئے ہیں اور شہداء کو لے کر گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو اس کا بہترین بدلہ دے، ان کے رزق میں، مال و جان میں بھی انہیں بہترین بدلہ نصیب فرمائے۔ انہیں بھی ان کی خدمات پر میں سلام پیش کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ایسے افراد کو بھیجتا ہے جن کی وجہ سے اللہ۔ السلام علیکم، کیسے ہیں بانی بھائی؟ یہ ہیں جی میرے دوست ندیم شمس صاحب، جن کی آپ بھی بات کر رہے تھے، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ بہت شوق سے آپ کے ولاگس دیکھتے ہیں۔ اور بانی بھائی آپ سنائے خیریت سے ہیں؟ فیصل آباد میں موسم یار بس گرمی ہے، رات کو ذرا ٹھنڈ ہو جاتی ہے، لیکن یہ ہے کہ ناران کا موسم دیکھ کے بہت مزہ آیا جی، بڑے زبردست موسم میں آپ رہ رہے ہیں۔ باقی ہماری دعائیں ہیں جی کہ اللہ پاک آپ کو خوش رکھے۔ انشاءاللہ پلان بنا تو آپ کو ضرور تکلیف دیں گے بھیا، ناران ضرور آپ کے پاس آئیں گے۔ اور سب خیریت ہے؟
اوکے بھیا، اللہ حافظ.